अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2 दिन पहले 2 दिसंबर को पेंशन रिफॉर्म्स के नाम पर जो दो अहम तरीन नोटिफिकेशन जारी हुए हैं, अगर कहा जाए कि सरकारी मुलाजमत की तारीख का ये सबसे बड़ा डिज़ास्टर है, बिल्कुल गलत ना होगा। एक सरकारी मुलाजिम ने जो ख्वाब सजाए थे कि रिटायरमेंट के बाद अपना घर बनाऊंगा, बच्चों की शादियां करूंगा या बच्चे को कोई कारोबार बना के दूंगा, क्योंकि डिग्रियां लेके बच्चे घूम रहे हैं, मुलाजमत तो है नहीं, वो ख्वाब अधूरे रह गए। 35% कम्यूट जब पहले मिलता था, अब उसको कम करके 25% कर दिया गया है। सिर्फ यहाँ बात नहीं ख़त्म हुई, पेंशन कैलकुलेशन का फार्मूला तब्दील कर दिया गया है। जहाँ रनिंग बेसिक ऐड होती थी, आपने सुना होगा कि जी जुलाई के बाद रिटायरमेंट लेते हैं, हो सकता है पे स्केल रिवाइज हो जाएं, बिल्कुल अब ऐसा नहीं होगा। 3 साल की एवरेज जिसमें भी कम्यूट और ग्रेजुएटी में लाखों का नुकसान है, इसमें मैं एक डिटेल वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। यहाँ भी बात ख़त्म नहीं हुई। माहाना पेंशन में भी हज़ारों रुपए की कमी, 2011, 15, 22 तमाम इंक्रीजेस ख़त्म कर दिए गए। 23 और 24 का तो इंक्रीज पहले नहीं मिलना था। यहाँ पे भी बात ख़त्म नहीं हुई। आपने मुलाजमत इख्तियार की थी कि जी फैमिली स्क्वायर होगी, अगर खुदा न खास्ता दौरान सर्विस या रिटायरमेंट के बाद डेथ हो जाती है तो वाइफ को तायात पेंशन मिलती रहेगी, कोई अगर बच्ची है उसको पेंशन ट्रांसफ़र हो जाएगी। बच्चों की पेंशन सिरे से ख़त्म, बेवा को पेंशन 10 साल में मिलेगी। अब एक मुलाजिम की वफ़ात हो गई, पेंशनर की वफ़ात हो गई, तो उसकी जो बेवा है 10 साल बाद वो क्या करेगी जी? बड़े सवालिया निशानात। इनकी डिटेल आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं हूँ इफ्तिखार हाशमी, आप देख रहे हो माई ऑनलाइन स्टूडेंट्स। मैंने एक दिन पहले ही आपको बता दिया था कि ये पेंशन रिफॉर्म्स आने वाली हैं, इसलिए चैनल पे नए हैं सबसे पहले चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। कल मैंने ये कहा था तो एक कोई बहुत ही अफलातून किस्म के शख्स थे, उन्होंने कमेंट किया जी कि इसमें अच्छी लगने वाली क्या बात है, ये इतनी आप तशवीशनाक खबर सुना रहे हैं, तो भाई मैं आप तक ये खबर पहुंचा रहा हूँ, इसमें मेरा क्या कसूर है? लाइक इसलिए करें कि हमने आप तक सही बात पहुंचाई है। आपको खुशखबरी हम हर वक्त तो नहीं सुना सकते, खुशखबरी होगी वो भी सुनाएंगे और तशवीशनाक खबर होगी उससे आगाह रखेंगे। अगर आप बाखबर रहना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़े रहें, लाइक करेंगे तो आप हमारी हौसला अफजाई होगी, ये आपकी तरफ से हमारा रिवार्ड होता है। ये आपके लिए मैंने उर्दू में भी ट्रांसलेशन कर दी है इन तमाम जो कल 2 अहम तरीन नोटिफिकेशन जारी हुए हैं। अच्छा, ये फ़िलहाल पंजाब गवर्नमेंट ने पहल की है, लेकिन मैंने कल भी कहा था कि तमाम सूबे इसी तरह के नोटिफिकेशन जारी करेंगे और वफाक में भी जो बाकी ड्राफ्ट के अंदर शिक्कें थीं उनके नोटिफिकेशन भी अब जारी हो जाएंगे। सबसे पहले कम्यूट, ये किसी ने भी नहीं इससे पहले बात की, ये मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूँ कि कम्यूट जो 35% था इसको कम करके 25% कर दिया गया। ये देखें, ये जो नोटिफिकेशन है इसका आखिरी पॉइंट, वो कह रहे हैं जी चैप्टर 8 कम्यूटेशन ऑफ द सिविल पेंशन इन रूल 8.1 फॉर द वर्ड वन हाफ द एक्सप्रेशन 25% शैल बी सब्स्टिट्यूटेड। तो ये क्या है जी? ये आपके सामने मैंने जो चैप्टर 4 है कम्यूटेशन ऑफ द सर्विस सर्वेंट, ये बुक है जो पंजाब गवर्नमेंट की है, इसमें यहाँ पे क्या था 35%, इसको कम करके कितना कर दिया गया है जी 25%। अच्छा, इसके अलावा ये देखें, अगर आप 55 साल के बाद रिटायरमेंट लेते हैं, पंजाब के अंदर वैसे ही आप 55 साल उम्र अगर आपकी नहीं हुई है उससे पहले तो आप रिटायरमेंट ले नहीं सकते। वफाक में और बाकी सूबों में ले सकते हैं, KPK में और पंजाब में आप 55 साल उम्र शर्त है। अब 55 साल पे भी अगर आप रिटायरमेंट लेंगे तो आपको 10% जुर्माना होगा, यहाँ पे भी कमी। अब अगर एक बंदा 55 साल की उम्र में रिटायरमेंट लेता है जी, तो उसको कम्यूट में 3 कट लगेंगे। एक तो ये कट लग गया 10% वाला, दूसरा फार्मूला तब्दील हो गया हुआ है, और तीसरा उसको 25% कम्यूट मिलेगा। तो 3 कट लग जाएंगे तो आपका कम्यूट बचेगा कितना सारा जी? अगर कोई बंदा बीमार है, नहीं सर्विस कर सकता, हालांकि ये रूल के बिल्कुल सरासर मुनाफी है, 25% क्वालिफाइंग सर्विस है, उसके बाद रिटायरमेंट लेना एक सरकारी मुलाजिम का हक है, उसके ऊपर कोई कतगन नहीं लगाई जा सकती। लेकिन बहरहाल जी मर्जी है,
نہ کوئی عدالتوں میں جاتا ہے، اور اگر کوئی بیچارہ جاتا بھی ہے تو اس کو نہ کوئی ریلیف ملتا ہے، تو اس لیے یہ تو آپ بھگتنا پڑے گا۔ ایک ہی طریقہ ہے، سرکاری ملازمین متحد ہوں، رحمان باجوہ صاحب نے رات کو بھی اپنی ویڈیو اپلوڈ کی ہے، تو کچھ گورنمنٹ تک بات پہنچائی جائے، ورنہ بھگتنا پڑے گا۔ یہ کٹ ہیں جی، اور یہ میں نے اردو میں بھی اس کی ٹرانسلیشن کر دی ہے، ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، یہ دونوں نوٹیفیکیشن کی۔ یہ تو دوسرا کون سا نقصان ہے؟ یہ ہو گیا جی، یہاں پہ دیکھیں، پہلا تو یہ ہو گیا کہ کٹ لگے گا یہاں پہ۔ اگر آپ 60 سال میں ریٹائرمنٹ لیتے ہیں پھر بھی خوش نہ ہو کہ یہ کوئی نقصان نہیں ہوگا، 60 سال میں یہ ہے provided also that the gross pension shall be calculated on the following formula average basic pay as defined in sub۔ تو یہاں پہ پہلے کیا ہوتا تھا جی؟ یہاں پہ پہلے رننگ بیسک ہوتی تھی، اب کیا آ گیا؟ ایوریج بیسک۔ یہ دیکھ لیں، تو دو کٹ لگ گئے۔ تیسرا ہے جی provided also that the annual pension increase shall be granted at the rate of 50% of the ad hoc۔ اگر آپ ریٹائرمنٹ آپ نے لے لی، آپ نے سمجھا چلو جو مصیبتیں کٹنی تھیں کٹ گئی، جو کٹ لگنا تھا کٹ گیا، اب آگے تو پینشن ہر سال بڑھا کرے گی جی، یہ بھی خوش فہمی ہے۔ اب آگے ہر سال جو پینشن بڑھے گی وہ جتنا بھی حاضر سروس ملازمین کا اڈاک ہوگا اس کے 50% ہوگا، آگے کا بھی انہوں نے آپ کا رستہ بند کر دیا۔ تو اس کا اطلاق، اس شک کا اطلاق پرانے پینشنر، فیملی پینشنر پر بھی ہوگا جو آج تک پینشن لے رہے ہیں۔ جو آپ کا ایک دیرینہ مطالبہ تھا پچھلے سال بھی، اس سال بھی آپ نے بڑا زور بھی لگایا، رحمان باجوہ صاحب تک آپ کی بات بھی پہنچائی گئی کہ جی تنخواہوں کے برابر پینشن میں اضافہ ہونا چاہیے۔ اب تو یہ خواب کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہوگا، جو اڈاک ریلیف ملا کرے گا پینشن اس سے ہاف ہوگی، اور ایسا کوئی اب رول نہیں ہے کہ اس کو بدلا جا سکے، ایک ہی طریقہ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بتایا۔ تیسرا جی، یہ لاسٹ ایوریج کی انہوں نے یہاں پہ بتا دی ہے، دا لاسٹ 3 ایئرز ایوریج بیسک پے انکلوڈیڈ پرسنل پے، یہ اس کو پورا ڈیفائن کیا گیا ہے۔ اس کے بعد فیملی پینشن، جو فیملی پینشن ہے جی وہ ختم کر دی گئی یہ رول کے مطابق۔ یہ یہاں پہ اس پہلے یہ اس کا نوٹیفیکیشن میں دیکھ لیں کیا کہہ رہے ہیں وہ، یہ دا سب رول 1 to 6 آف دا فالوئنگ شیل بی سبسٹیٹیوٹیڈ۔ فیملی پینشن کا یہ کس کے کون سا پوائنٹ 4.10، یہ ہے جی 4.10، یہ 4.7 جس کو پہلے ختم کیا گیا، جس کے اندر فیملی پینشن کا ذکر ہے، تو یہ 1 سے لے کے 4.7 کے اندر 1 سے لے کے 6 تک جو پوائنٹ ہیں یہ سارے ختم کر دیے گئے۔ یہ 4 فیملی پینشن، اس کا ذکر ہے کہ فیملی پینشن فار دا پرپز آف دا پیمنٹ۔ تو پہلے کس کس کو پینشن ٹرانسفر ہو سکتی تھی؟ اس میں کلیئر لکھا ہوا ہے کس کو ہو سکتی تھی جی، بچوں کو بھی۔ یہ دیکھیں، چلڈرن آف دا گورنمنٹ سروینٹ، وڈو آف اینڈ دا چلڈرن آف دا ڈیسیز سن، سارا ختم جی۔ بیوہ کو پینشن صرف، اور وہ بھی 10 سال تک۔ یہ رول امینڈ کیے گئے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ اسی طرح کی ایتھینٹک نیوزز اور اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اللہ حافظ۔